मलाइकतहु यस्सल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बविलायतिकल अमीरुल मुमिनीन गालिब अला कुल्लि गालिब मतलूब कुल्लि तालिब इमाम अल मशारिक़ वल मगारिब मौला मुत्तक़ियान अली इब्न अबी तालिब अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फरजम अजमईन। अस्सलामु अलैकुम। तोहफ़ा अली अलैहिस्सलाम, सलामत रहिए, शाद रहिए, आबाद रहिए, खुश रहिए और रमजान मुबारक की सआदतें समेटते रहिए, कुल्ले ईमान के साए रहिए। सबसे पहले कुल आलमीन को, कुल कायनात को, तमाम अवामुन्नास को, सबको, हमें, आपको, हमारी पूरी टीम को, कायम की पूरी टीम को रमजानुल मुबारक, बहुत बहुत मुबारक। ये सआदतों वाला महीना, ये बरकतों वाला महीना कि इसमें परवरदिगार आलम खुद हर ईमान वाले को ये पैगाम दिलवा रहा है कि आओ, आकर इस महीने की सआदतें इस तरह झोलियां भर के ले जाओ जैसे तुम अपनी दुआएं मुस्तजाब करवाने के लिए बारगाह लम यज़िल में पूरे साल खड़े रहते। इस महीने में तुम्हें बिन मांगे मिलेगा, बस ये है कि तुम अपने नफ्स को तज़किया नफ्स के इम्तिहान से कामयाबी की तरफ लेके चलो। अज़ीज़ान मोहतरम, रमज़ान मुबारक 1445 हिजरी 2024 में हम इतने सादतों वाले महीने के अंदर पहुंच चुके हैं। इस माह की तैयारी रजब और शाबान से कुछ मोमिनीन शुरू कर लेते हैं और फिर ज़्यादातर मोमिनीन ये भी दिल में रग़बत रखते हैं कि जैसे ही रबीउल अव्वल से हम अय्याम अज़ा से अपने शौक़ को बढ़ाते हैं और फिर दीगर आइम्मा अलैहिमुस्सलाम के ज़हूर पे, नज़ूल पे, विलादा पे हम रोज़े रखते हैं, तो लोग अक्सर सवाल ये करते हैं रोज़ा क्यों रखा जाता है। तो जवाब इसका ये है, रोज़ा बाइस शुक्राना रखा जाता है। आप किसी भी नेमत पर जब दिल से खुश होते हो तो अल्लाह के हुजूर इस अमल को सरअंजाम देते, और ये अमल सुन्नती भी है और मन्नती भी है। सुन्नत ये है कि जिस वक्त आपकी कोई भी मन की मुराद पूरी हो तो 14 दफ़ा आप दरूद मोहम्मद व आले मोहम्मद पढ़िए और परवरदिगार आलम के हुजूर में सोम को इख्तियार कीजिए। सोम के मानी क्या है? कुरान में लफ्ज़ सोम इस्तेमाल हुआ है और मुतअद्दिद आयात के अंदर इस लफ्ज़ को लेकर जिक्र हुआ। सोम के माने हैं ठहरना। ठहर जाओ उन तमाम चीज़ों से जो तुम्हें बुराई की तरफ लेके जाती। ठहर जाओ उन तमाम चीज़ों से जो तुम्हें निजासतों की तरफ लेके जाती। ठहर जाओ उन चीज़ों से कि जहाँ पे तुम कता रहमी करते हो। ठहर जाओ उन चीज़ों से जहाँ पे तुम बेअदली करते हो। अपने नफ्स को पाक करो, पाक और ताहिर करो उन तमाम अय्याम में जो अय्याम सुन्नत के हवाले से परवरदिगार आलम ने इस्लामी महीने के अंदर कायम किए, और बढ़ जाओ उस माह की तरफ जहां पर परवरदिगार आलम ने वाजिब कर दिए 30 दिन के रोजे। वाजिब सुन्नत से एक कदम आगे होती है। सुन्नत के लिए चांद देखना दरकार है, वाजिब के लिए चांद देखने की कोई कैद नहीं। जैसे पंजगाना नमाजें हैं तो बस हैं, पढ़ी जाएंगी। फजर भी पढ़ी जाएगी, जोहर भी पढ़ी जाएगी, असर भी पढ़ी जाएगी, मगरिबैन भी अदा होगी। लेकिन जैसे ही बात सुन्नत की आती है तो फौरन उसमें रकात देखी जाती है, उसमें आयात देखी जाती है, उसमें तरीका देखा जाता है। जबकि फजगाना नमाजों का जो तरीका है वो बस शरीयत में जो मौजूद है और अहकाम खुदाबंदी है और रसूल खुदा ने बयान फरमाया है तो वो अटल है। ऐसे ही अय्याम सोम 30 अटल है और इसका रेफरेंस बिहार में हमें मिलता है।
बहारुल अनवार अल्लामा बाकर मजलिसी की किताब में ये बात वाज़ेह हो चुकी कि इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजहुम इरशाद फरमाते हैं कि माह रजब माह शाबान के रोजे सुन्नत हैं और माह रमजान के रोजे वाजिब हैं। तो किसी ने मौला से सवाल किया, मौला जरा ये बताइए कि वाजिब और सुन्नत में फर्क क्या है, कैसे हम वाजिब और सुन्नत में फर्क वाज़ेह करें। तो इमाम ने इरशाद फरमाया कि सुन्नत हमेशा एक कदम पहले खत्म होती है और वाजिब हमेशा सुन्नत से एक कदम आगे होती है। तो फिर वो मौला से सवाल किया कि मौला जरा वजाहत करें। मौला ने कहा सुन्नती रोजे 29 और 30 हो सकते हैं लेकिन वाजिब रोजे सिर्फ 30 हैं। यहाँ तय पा गया कि इमाम का इरशाद, कौल मासूम का इरशाद, रसूल खुदा की हदीस और कुरान का बयान एक जैसा। कुरान भी यही कह रहा है, सुन्नत को वाजिब पर सबकत न दो और वाजिब को सुन्नत पे ले जाकर कसर ना करो, क्योंकि सुन्नत फिर कमी बेश की हामिल होती है लेकिन वाजिब अटल है और अटल ऐसे ही है जैसे कुरान में आयत अटल, कुरान का हुक्म अटल। तो लिहाजा इस प्लेटफॉर्म से हम ये पैगाम देते हैं कि ये जो हर साल हम इस चीज के ऊपर तगोदो करते हैं कि हमने कमर देखना है, कमर के देखने पे चांद का ऐलान करना है, तो इमाम ने इस चीज के बारे में कोई बात वजाहतन बयान नहीं की। और जब ये बात कह दी कि सिर्फ अटल है और 30 रोजे ही वाजिब हैं, तो बस पे 30 ही होंगे। जो इनसे इमाम के कौल से, रसूल के फरमान से और कुरान के बयान से इनकार करेगा तो मुझे यहाँ पे वजाहत करने की जरूरत नहीं। अल्लाह ताला ने कहा है अपनी अकल को और अपने शऊर को हमेशा जागदार रखो ताकि लोगों को पता चले कि तुम अपनी अकल का इस्तेमाल सही कर रहे हो। वाजिब है चांद का निकलना, वाजिब है सूरज का निकलना, वाजिब है हवा का चलना। क्या हवा कभी सुन्नत हुई है? क्या चांद कभी सुन्नती एतबार से कभी निकला, कभी गुरूब हुआ है? क्या सूरज जो मशरिक से आ रहा है मगरिब में जा रहा है, तो क्या अपनी मन मर्जी पे कभी वो मगरिब से निकल के मशरिक में गया है? ये निज़ाम कायनात है। परवरदिगार आलम ने जो अहकाम, जो बयान फरमा दिया, रसूल ने वजाहत कर दी और आइम्मा ने मोहर लगा दी, बस उससे हमें नहीं हटना है। हमें अपने परवरदिगार आलम को, तौहीद को फॉलो करना है, रिसालत को फॉलो करना है, इमामत के कौल पे चलना है, उनके कहने पे चलना है, इमाम को मानना है, इमाम की माननी भी है। तो लिहाजा हमें अपने अपने क़िबले दुरुस्त करने चाहिए कि जहाँ पे कुरान का इरशाद हुई है, रसूल की हदीस हुई है और आइम्मा का बयान हुई है। तो सबसे पहला तज़किया नफ्स यही है कि हमें सुन्नत को वाजिब पे कभी भी फौकियत नहीं देनी चाहिए। वाजिब है वो अटल है और रमजान 30 दिन के रोजों की एक बनी बनाई, एक सजी सजाई गुलदस्ते की वो खूबसूरत बास्केट है, वो खूबसूरत टोकरी है जो परवरदिगार आलम ने तमाम लवाजमात के साथ इंसानों के सामने रख दी। इसमें अनवा अक़साम के खाने भी हैं, अनवा अक़साम की लज्जतें भी हैं, अनवा अक़साम की तमाम अशियाएं मौजूद भी हैं कि जो इंसान की आराइश और ज़ेबाइश के लिए बड़ी खूबसूरत, बड़ी दिल फरेब नजर आती हैं। लेकिन इन्हीं के साथ साथ कुछ शरायत भी हैं और बहुत शायद पढ़ने में बहुत छोटी हैं, सोचने में बहुत दकीक हैं और अमल करना बहुत मुश्किल नजर आता है। सोम कहते हैं सब्र करने को, ठहर जाओ और सब्र करो। सोम कहते हैं सब्र करने, सोम कहते हैं खामोश रहने को, ठहर जाओ और खामोशी इख्तियार करो। सोम कहते हैं अपनी आंखों को झुका लेने के, देखते हुए भी कुछ चीजों का इजहार ना करो और ठहर जाओ। सोम है
دل کی خواہشات کو ترک کرنے کو. صوم کہتے ہیں جسمانی لذات کو ترک کرنے کو. صوم کہتے ہیں ضمیر کی آواز کو ترک کرنے کو. وہ آواز جو تمہیں بہکا کر اس حلقے میں لے جائے جہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں شیطان نے قید کر دیا. شیطان انسان کے اندر ہی موجود ہے، کسی اور جگہ جانے کی ضرورت نہیں، نہ کسی زندان میں، نہ کسی جیل میں اس کو بند کرنے کی ضرورت نہیں، نہ پتھر مارنے کی ضرورت ہے. اصل انسان اپنے اندر کے بت کو پتھر مارے جو آپ کو صلح رحمی نہیں کرنے دیتا. اور یہ صلح رحمی کرنا بہت ضروری ہے، تبھی آپ کسی جگہ قائم مقام رہو گے. آپ اپنے مقام سے ہل چکے ہو. ہمارے پاس موروثہ ہے کہ اگر ہم نے دعائے کمیل پڑھنی ہے تو ہر جمعرات کو واجب طریقے سے پڑھنی ہے. ہمارے پاس یہ مقولہ بھی بن گیا ہے کہ اگر ہم نے واجب نمازیں ادا کرنی ہے تو ساتھ ساتھ وہ ساری سنتیں نمازیں بھی ادا کرنی ہوں گی کہ ہمیں عبادتیں کرنے میں ہی کوئی 5 سے 6 گھنٹے لگ جائیں. ہم کسی ایک عمل ایک تسبیح پہ انعقاد نہیں کرتے. جس نے جو بتایا ہم اس کے کہنے پہ چلے جاتے ہیں. بالکل جائیے، منع نہیں ہے، لیکن ایک وقت میں ایک کام کیجیے. صبر کے دامن کو نہ چھوڑیں، حیا کے دامن کو نہ چھوڑیں، خاموشی کو اختیار کریں. کیونکہ جو شخص سواری میں صبر کو اپنی سواری بناتا ہے اور اپنے ہتھیار کو خاموشی کے ساتھ ہمیشہ تیز رکھتا ہے، وہ شخص ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے. کامیاب ترین وہ شخص ہے جو صبر کی سواری پہ سواری کرے اور اپنے ہتھیار کو خاموشی کے ساتھ استعمال کرے. کیونکہ خاموشی بہت بڑا ایک ایسا ہتھیار ہے جس کو کبھی زنگ نہیں لگتا، اور زنگ دار ہتھیار جنگ میں نہیں چلائے جاتے. زندگی گزارنا ایک بہت خوبصورت عمل ہے، خوبصورت ترین کام ہے، لیکن کتنی خوشی سے آپ گزار رہے ہیں اور کس طریقے سے آپ اس خداوند تعالیٰ کی نعمت کو شکر کر کے سجدے کے اندر اپنا سر رکھ کے بار بار اس کی نعمتوں کا شکرانہ ادا کر کے گزار رہے ہیں. یہ انسان کا فرض ہے. فرض بخوبی اگر سر انجام دیں گے تو لذتیں اٹھائیں گے، ورنہ ہر جگہ زحمت ہی زحمت. اس لیے عبادتوں کو نورانیت دیجیے، روحانیت دیجیے. ملاقات چند منٹوں کی، چند ساعتوں کی اچھی لگتی ہے. مستقل جا کے بیٹھ جانا اور پھر واپس نہ آنا تو وہ باعث زحمت ہوتی ہے. عبادت زحمت کا نام نہیں ہے، راحت کا نام. قرآن راحت دیتا ہے. جتنا مختصر پڑھو گے اتنی تمہیں لذت آئے گی. جتنا کم کھانا کھاؤ گے اتنی عبادت کی طرف رغبت رہو گے. جتنے دسترخوان فرعونی دسترخوان کی طرح سجاتے چلے جاؤ گے اتنی تمہیں تھکن بھی ہوگی. نماز پڑھنے کا دل نہیں چاہے گا، کسی سے گفتگو کرنے کا دل نہیں چاہے گا. بس 4 بجے سے جو شروع ہوں گے تو اینڈ ٹائم تک آپ کھانا اور تمام چیزوں کو تیار کرتے رہیں گے. اس میں نہ گفتگو ہوگی، نہ کسی سے کوئی بات چیت ہوگی، نہ کسی کے مسئلے پہ کوئی رائے ہوگی، بس صرف کھانا بنانا. تو ایسی عبادتیں رمضان کی سعادتوں کو کم کر. اور آج کل فی زمانہ کچھ ایسا ہی ہو رہا ہے. یا تو ہم ٹی وی پہ شوز دیکھتے رہتے ہیں، یا پھر ہم دسترخوان کو سجاتے رہتے ہیں، یا پھر ہم نت نئے کپڑوں کے ڈیزائن دیکھتے ہیں. یہ رمضان نہیں ہے. آئمہ اس رمضان کی ہدایت نہیں کر کے گئے تھے. رمضان سادگی کا نام، طہارت کا نام، نفس کی تزکیہ کرنے کا نام. رمضان کا بہت بڑا ایک عمل ہے، بہت بڑا ایک طریقہ ہے کہ اگر رمضان کو ہم ایک ایگزامینیشن ہال کی طرح لیں تو 30 دن ہم ایگزام دے رہے ہیں جس کا انرولمنٹ ہم ہر سال محرم کے مہینے میں جمع کرواتے ہیں، اور پھر ہم لیکچرز لیتے ہیں عزاداری کے ذریعے، اور پھر جتنے بھی ظہور ولادہ کے تواریخ آتی ہیں اس کے اندر ہم
سعادتیں بھی لیتے ہیں، سیرتیں بھی پڑھتے ہیں، تفسیر پہ غور اور غوض بھی کرتے ہیں، اور جس وقت ہم شعبان سے اپنے ٹیسٹ دیتے ہوئے آگے کی طرف بڑھتے ہوئے ششمائی امتحان تک آتے ہیں جس کو شعبان کہتے ہیں، اور پھر شعبان سے جب راحتیں لیتے ہوئے ہم بالکل اینول ایگزام کی طرف آتے ہیں جس کو رمضان کہتے ہیں، تو رمضان 30 دن کے آپ کے سامنے سوال نامے رکھتا ہے۔ کبھی آپ نے ان سوال ناموں کے بارے میں سوچا ہے؟ کبھی آپ نے محسوس کیا ہے کہ ان سوال ناموں کے اندر کون کون سی ایسی چیزیں ہیں، کون کون سے ایسے سوال ہیں جن کو ہم نے کبھی بھی پورا کرنے کی کوشش نہیں کی؟ 7 سال پہ جب واجب ہوتا ہے روزہ تو 8 سال میں رکھ لیا کیجیے، 9 سال میں رکھ لیا کیجیے، پھر 7 سال کے اوپر کیوں سب سے زیادہ توقف کیا جاتا ہے کہ نہیں 7 سال میں رکھنا ہے؟ رسول خدا نے ارشاد کیا۔ تو جب 7 سال پہ اتنا زور ہے، انسان کے بچے پر جب روزہ واجب ہو رہا ہے تب اس پہ اتنا زور ہے، تو جو رسول نے آئمہ نے ارشاد کر دیا اس پہ کیوں زور نہیں ہے؟ اس کے ہم انحراف میں کیوں چلے جاتے ہیں؟ کیا وجہ ہے؟ یاد رکھیے عزیزوں، مومنوں، روزہ داروں، یہ روزہ انہی کی وجہ سے ہم تک پہنچا ہے، یہ سوم انہی کی وجہ سے ہم تک پہنچا ہے جو ہمیشہ عدل پر کھڑے رہے ہیں، رکے رہے ہیں، جنہوں نے عدل سے بڑھ کے کوئی بھی نہ کلام کیا، نہ بیان دیا، اور نہ ہی قیام کیا۔ قائم کے ذریعے سے، قائم کے پلیٹ فارم سے، قائم ٹی وی کی اس راحت کی وجہ سے آج ہم نے جسارت کی کہ آپ تک ایک ایسا پیغام پہنچائیں جس سے آپ سوچنے پہ مجبور ہوں کہ سنت اور واجب کسے کہتے ہیں۔ اس سے رمضان کی راحتیں لیجیے، رمضان میں مرض سے نجاستیں دور کیجیے، رمضان میں اللہ کو رضا کے ساتھ راضی کیجیے، رمضان میں ایک توحید کی وجہ سے اپنے تمام اعمال ناموں کو درست کیجیے، رمضان میں نون نصرت رسول خدا کیجیے، نصرت عالمہ کیجیے، کیونکہ یہی وہ باب حکمہ ہیں جن کی وجہ سے ہم عبادتوں کی زینت حاصل کریں۔ انشاءاللہ العزیز اپنے دوسرے سیگمنٹ میں آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی، کیونکہ یہ رمضان سب سے نایاب ہے، سب سے الگ ہے، اور جو سب سے الگ ہے، سب سے جدا ہے، وہی گوہر یگانہ ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔